राइट ऑफ वोट, वन मैन वन वोट, और वो तसव्वुर दिया और उन्होंने आपको इज्जत नफ्स दी, आपको जुबान दी, आपको शनाख्त दी। और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा जब आई तो उन्होंने इधर आपके लिए मिसाइल टेक्नोलॉजी और ख़वातीन के लिए इक़दामात किए और ख़ुसूसन माइनॉरिटीज़ के लिए रिफॉर्म्स की। और जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट जब मुझे बनाया गया उस वक्त आपने देखा कि ज़राअत में इनकलाब आया और जो हमारे सरकारी मुलाजमीन थे उनकी तनख्वाहें डबल की गई और ख़वातीन के लिए बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम बनाया गया और इनके लिए लेबर के लिए बहुत सी मदद दी। उनको कई यूनिट्स में उनको शेयर होल्डर बनाया गया। अब तो सबको निकाल दिया गया और निकाल के उनको बेरोजगार कर दिया गया। कहते थे हम 1 करोड़ नौकरी देंगे, किसी को नौकरी मिली? कहते थे हम 50 लाख घर देंगे, लोग बेघर हो गए। और कहते थे हम सूबा देंगे, आपको सूबा मिल गया? तो मैं समझता हूँ उन्होंने जो वादे किए कि डॉलर की कीमत कम करेंगे, महंगाई कम करेंगे, आज तो हालत ये है काश्तकारों को DAP नहीं मिल रही, यूरिया नहीं मिल रही। और आपने बहुत कामयाब किसान मार्च किया था, उसका भी मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। आखिर में आपसे वादा लेना चाहता हूँ कि लॉन्ग मार्च के लिए जब बिलावल भुट्टो साहब यहाँ पहुँचेंगे आप उनका शायान शान इस्तकबाल करेंगे? इंशाअल्लाह। हाथ उठाकर कहीं करेंगे? इंशाअल्लाह करेंगे आप। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद। जी नाज़रीन, यूसुफ रज़ा गिलानी जलसे खे ख़िताब करे रहिया हुआ। संचोण त वज़ीर आज़म इमरान ख़ान कयल समूरा वादा जेके आहिनि कूड़ा निकिता। संचोण त इमरान ख़ान चयो तव्हांखे घर ॾिनसि, तव्हांखे घर मिलियो। संदसि चवणो त इमरान ख़ान चयो तव्हांखे नौकरियूं ॾींदसि, तव्हांखे नौकरियूं मिलियूं। इमरान ख़ान मुल्क जे ज़राअत खे तबाह करे छॾियो आहे। इमरान ख़ान पूरे मुल्क खे तबाहीअ जे दौराहे ते आणे छॾियो आहे। जी नाज़रीन, नवां ॾिसी रहिया हो वर्कन कन्वेंशन जारी आहे। यूसुफ रज़ा गिलानी जेका कुझु देरि पहिरियां ख़िताब करे रहिया हुआ, इन खां पोइ कुझु देरि खां पोइ बिलावल भुट्टो ज़रदारी ख़िताब कंदो। मैं उस शख्सियत को इनवाइट करती हूँ जो भुट्टो खानदान का चश्मा चिराग है। मैं आपके भरपूर नारों के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब को स्टेज पे बुलाती हूँ कि वो आए और आगे अपने ख्यालात का इजहार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जिए भुट्टो। मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जनूबी पंजाब का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी
جنوبی پنجاب کے تنظیم کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے آج ملتان میں ہمارا عوامی مارچ کی موبلائزیشن کی سلسلہ میں یہ فنکشن رکھا ہے. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی نے اعلان جنگ کیا ہے اس نااہل، ناجائز، نالائق سلیکٹڈ حکومت کے خلاف اعلان جنگ کیا ہے. اور اس جنگ کے جو سپاہی ہے، میرے جو اس جنگ میں سپاہی ہے وہ آپ ہے، وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی تنظیم ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے عہدیدار ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی کی انتخابی امیدوار بھی ہے. ہم نے مل کے یہ جنگ لڑنا ہے، ہم نے مل کے جدوجہد کرنا ہے، ہم نے مل کے محنت کرنا ہے اور اس سلیکٹڈ کٹپتلی نظام جو اس ملک پہ مسلط کیا گیا ہے اس کا خاتمہ کا بندوبست کرنا ہے. ساتھیوں، جب ہم سی میں اکٹھے ہوئے، آپ کے جو احتجاج کا سلسلہ چلتا آ رہا تھا اس پہ بھی بات ہوئی اور ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی کی تنظیم کو ملک بھر میں سلام پیش کیا تھا کہ کوئی ایسا ایشو ہی نہیں تھا جس پہ پاکستان پیپلز پارٹی کی تنظیم نے ملک بھر میں عوام کے ساتھ مل کے احتجاج نہ کیا ہو. جب پیٹرول کا بحران ہوا تو پاکستان پیپلز پارٹی کی تنظیم نے ملک بھر میں احتجاج کیا. گیس کا بحران تو پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن ملک بھر کے شہریوں کے ساتھ شانہ بشانہ احتجاج کر رہے تھے. جب چینی کا بحران آیا تو آپ نے صف اول کا کردار ادا کیا اور احتجاج کیا. اور حال ہی میں جو یوریا بحران پیدا ہوا جو اب تک چل رہا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کا ملک بھر کی جو تنظیمیں ہیں، آپ نے کسان مارچ آرگنائز کیا، ٹریکٹر مارچ آرگنائز کیا. اس پہ بھی ہم آپ کو شاباش دیتے ہیں، خاص طور پہ جو جنوبی پنجاب کا کسان مارچ تھا، وہ پورا جنوبی پنجاب کو آپ نے موبلائز کیا اور اس ایشو کو جو عوام کا کسان کا اصل ایشو ہے، جو آج کسان کا ایشو ہے اور کل ہر پاکستانی کا فوڈ سیکیورٹی کا ایشو ہوگا، پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالے نے اس ایشو پہ صف اول کا کردار آپ نے ادا کیا ہے. اور آپ نے اس پہ اب خاموش نہیں رہنا ہے. اب بھی ہمارا کسان کا معاشی قتل ہو رہا ہے اور اب بھی ان کے لیے ایک ایگریکلچر کرائسس پیدا ہوا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کل بھی پاکستان کے عوام کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی تھی اور آج بھی پاکستان پیپلز پارٹی عوام کی جماعت ہے، عام آدمی کی جماعت ہے اور عام آدمی کے ایشوز پر بولتے ہیں. جب ہم نے اپنا سی کا میٹنگ کیا اور اس بات پہ غور کیا گیا کہ ہم نے اپنا احتجاج کا جو تسلسل ہے، ہمارا احتجاج کا جو مہم ہے، اس نے نیا مرحلہ میں داخل ہونا ہے اور یہ فیصلہ کیا جا رہا تھا
शुरू करना है? हम कब महंगाई, बेरोजगारी और गुर्बत के खिलाफ जो अवामी मार्च है वो कब शुरू होगा? और सीसी में जहां इस पे डिबेट हुआ तो जहां बात उठा कि मार्च के आखिर में लॉन्ग मार्च हो तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर्स हैं उन्होंने ये फैसला किया कि अगर आज अवाम परेशान है, अगर आज महंगाई अरूज पे है, अगर आज बेरोजगारी अरूज पे है, आज गुर्बत में इजाफा हो रहा है, तो हम कल तक इंतजार कैसे कर सकते हैं? हम अवाम को क्या मुंह दिखाएंगे कि अब तो महंगाई नहीं है, मार्च में महंगाई आएगा तब हम मार्च करेंगे? तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने यह फैसला किया कि हमने एक दिन भी चैन से नहीं बैठना है जब तक हम इस नालायक का बंदोबस्त नहीं करते। आपने अपना किसान मार्च भी किया, मेरा पूरा मुल्क के दौरे चल रहे हैं और अब 27 फरवरी बिल्कुल ही नजदीक है। 27 फरवरी पे हम कराची से निकलेंगे। हमारा सफर कराची से लेके पंजाब का जीटी रोड से गुजरते हुए इस्लामाबाद इंशाअल्लाह ताला पहुंचेगा और इस वजीर आजम से हिसाब लेगा। अब हमारा जो लॉन्ग मार्च की मोबिलाइजेशन चल रही है, आपने अपने अपने इलाके में हर घर पहुंचना है। आपने जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ हैं उनके पास पहुंचना है कि क्या अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कॉल पे आखिरी जंग लड़ने को तैयार हो। आपने उन लोगों के पास भी जाना है, उन आम आदमी के पास जाना है। मैं बड़े लोगों की बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन आम आदमी जो किसी जमाने में शायद आजकल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए एक्टिव ना हो, मगर बीबी शहीद के दौर में जिए भुट्टो का नारा लगाता था। कायदे अवाम का दौर में जिए भुट्टो का नारा लगाता था। आपने उन जियालों के पास जाना है, उन कारकुन के पास जाना है, बीबी का बेटा का पैगाम पहुंचाना है कि मैं एक बार फिर अवामी मार्च के लिए निकल रहा हूं, इस मुल्क की किस्मत तब्दील करने के लिए निकल रहा हूं, पाकिस्तान बचाने निकल रहा हूं। आए हमारे साथ दे, वो हमारा हो ना हो, हमने मिलके ये जिदोजहद करना है, अपने आपस में फैसला करना है कि आप में से कौन से वो कारकुन होंगे, कौन से वो सिपाही होंगे जो हमारा इस्तकबाल रास्ते में करेंगे। इसलिए हमारा ये सफर सिर्फ इस्लामाबाद की बात नहीं है, हम मुल्क भर चल रहे हैं। हम अवाम को डायरेक्टली मुंतखब होके इस हुकूमत का नालायकी बेनकाब करना चाहते हैं।
کے سامنے ان کے مسائل کا حل رکھنا چاہتے ہیں اور عدم اعتماد کا پبلک مہم چلانا ہے، تو ہم ملک بھر سے گزریں گے۔ آپ نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کون سا جیالہ، کون سا سپاہی نے ہمارا قافلہ کا استقبال کی موبلائزیشن اور ریلیز اور جلسہ میں شریک ہونا ہے، کون سا سپاہی نے پورا وقت میرے ساتھ دے کے پورا سفر میں میرے ساتھ رہنا ہے، اور کون سا سپاہی نے ہمیں اسلام آباد میں مل کے ڈراپ سین پہ ملنا ہے۔ یہ آپ نے آپس میں فیصلہ کرنا ہے، یہ آپ کا تنظیم کا فیصلہ ہے، اور انشاءاللہ تعالی اس جد و جہد کے نتیجے میں ہم پاکستان کے عوام کو اس عذاب سے نجات دلا سکیں گے جو تبدیلی کے نام پہ تباہی کر رہا ہے، جو ہر طبقہ کا معاشی قتل کر رہا ہے، اور 3 سال بعد کرپشن، ماضی کا کرپشن کا راب الاپنے کے علاوہ کوئی بات کرنے کا نہ ہے۔ اور وہ کرپشن کا مقابلہ کیسا کیا ہے خان صاحب نے؟ جہاں ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کہتا ہے کہ عمران کی حکومت میں پاکستان کا جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا رپورٹ ہے، ہمارا تاریخ کا سب سے بڑا کرپشن خان صاحب کی حکومت نے کروایا ہے۔ جن کو یہ خود چور کہتے تھے، یہ تو ہر کسی کو چور کہتا ہے، مگر پھر بھی ہمیں بھی، ہمارے مخالف کو بھی چور کہتا تھا، کسی کو نہیں چھوڑنا تھا، یاد ہے آپ کو؟ کسی کو نہیں چھوڑنا تھا۔ میرا خیال میں ہر کسی کو چھوڑ دیا ہے خان صاحب۔ ہم تو کہیں بھاگے بھی نہیں۔ صدر زرداری بیماریوں کے باوجود پاکستان کے سرزمین پہ موجود ہے، میں خود موجود ہوں، آصفہ بی بی بھی موجود ہے، پکڑ سکتے ہو تو پکڑو۔ آپ نے جو الزام لگایا ہے انشاءاللہ تعالی ہم ان میں بھی باعزت بری ہوں گے۔ ہر جیالہ کو معلوم ہے، پاکستان کا تاریخ گواہ ہے کہ جن نے جھوٹے الزام لگائے قائد عوام پہ، شہید رانی پہ، صدر زرداری پہ، وہ سارے کے سارے الزام ہمارا اعلیٰ اقلیت سے باعزت بری ہوئے، اور جنہوں نے ہم پہ الزام لگایا ہے، جس نے بھی ہم پہ جھوٹا الزام لگایا ہے، ان کو سزا یافتہ ہونے کا بوجھ اٹھانا پڑ رہا ہے۔ جنہوں نے بی بی پہ، شہید بی بی پہ، قائد عوام پہ جھوٹا الزام لگایا ہے نا، وہ خود ثابت نہیں کر سکا، تاریخ نے ہمارے حق میں فیصلہ دے دیا، مگر وہ خود سزا یافتہ ہو چکے۔ اب دیکھو مشرف کو، دیکھو غداری کا سرٹیفائیڈ غدار بگورا ہو چکا ہے، جو چور چور کہتا نہیں تھکتا تھا۔ اب یہ نیا جو آیا ہے، جو چور چور کہہ رہا ہے، ان کے ساتھ یہی ہونا ہے۔ ساتھیوں، آپ کی نظروں سے گزرا ہوگا کہ وزیر اعظم صاحب
آج آپ کے مسائل حل کرنے کے بجائے مہنگائی، غربت اور بے روزگاری کم کرنے کی کوشش کے بجائے وہ اپنے ہی وزیروں میں سرٹیفکیٹس باندھ رہا تھا کہ شاباش شاباش آپ نے سب زبردست کام کر لیا. ہم خان صاحب کو دکھائیں گے کہ آپ کا کارکردگی پہ اس ملک کے عوام کا کیا رائے ہے. جو سرٹیفکیٹ پاکستان کے عوام نے آپ کو انتخابات میں دینا ہے، اس کا ٹریلر آپ نے بائی الیکشنز میں بکتے ہیں، آپ نے لوکل باڈیز کا فرسٹ فیز کے الیکشنز میں دیکھے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی عدم اعتماد کے وقت آپ کو نظر آئے گا، الیکشن کے وقت آپ کو نظر آئے گا کہ اس ملک کے عوام آپ کی کارکردگی پہ کیا رائے رکھتے ہیں. خان صاحب نے ویسے ملتان سے بڑا ناانصافی کی ہے. تاریخ کا سب سے بڑا کیبنٹ ہے اس کے پاس، اور بقول خان صاحب کا صرف 10 وزیر لائق ہے کہ ان کا خان صاحب کی شاباشی ملے. ایک وہ وزیر ہے جو خان صاحب کا پسندیدہ وزیر ہے اور اس کو بھی سرٹیفکیٹ دیا گیا، جس نے سی پیک کو سیبٹاج کر دیا، جو ہمارا کمیونیکیشنز کا وزیر ہے، جو سی پیک پہ کام ہی نہیں کر سکا، اس کو بھی سرٹیفکیٹ دیا گیا. تو ہمارا کراچی کا ایک وزیر ہے جو پہلے نوکری سے نکالا گیا، پھر وزارت سے نکالا گیا، اور اب ایک نیا وزارت پہ بیٹھ کے کام کر رہا ہے. اور اس وزارت کا ذمہ داری ہے کہ وہ پلاننگ کرے. تو میں اب آپ سے پوچھتا ہوں کہ جس ملک میں یوریا کا بحران ہو، چینی کا بحران ہو، پیٹرول کا بحران ہو، ہر چیز کا بحران ہو، یہاں تک کہ وزیر اعظم صاحب کو وہ کتنا پلاننگ کیا گیا ہوگا. ایک وزیر جس نے آپ کے لیے 90 دن میں صبح دینا تھا، اس کو بھی سرٹیفکیٹ دلوا دے دیا. بہت سے وزیر ہیں، اب میں کتنا گنوا دوں، مگر اس میں ہمارا جو فورن منسٹر ہے بیچارہ کو کاغذ کا سرٹیفکیٹ بھی نہیں دیا گیا. یہ تو ملتان کے ساتھ ناانصافی ہے. ایک طرف سے کہتے ہیں کہ اپنا خارجہ پالیسی تو واہ واہ ہے، اور پاکستان کا فورن پالیسی تو ایسا کبھی رہا ہی نہیں جیسے خان صاحب کا دور میں. ابھی کامیاب چائنا کا دورہ ہوا، اگر اتنا کامیاب تھا سرٹیفکیٹ کہاں گیا؟ ناکام ترین فورن پالیسی. خان صاحب نے اپنے 10 چمچے کو سرٹیفکیٹ بانٹ لیا ہے، بٹ باقی کا بنا پہ خان صاحب نے خود اپنا عدم اعتماد دکھا دیا ہے کہ جو باقی کابینہ کے ممبرز ہیں ان پہ تو خان صاحب کا خود اعتماد نہیں ہے. ہم نے یہ نالائکی 3 سال تک آپ بھگتے ہو. اب اس نالائکی کی قیمت آپ مہنگائی، بے روزگاری اور غربت کی صورت میں اٹھا رہے ہو. اپنا بجلی کی بل میں، اپنا کھانے پینے کی اشیاء کی بل میں آپ
आप इनका नालायकी का बोझ उठा रहे हो। अब बस बहुत हो चुका है, हमने जिदोजहद करना है। आपका मार्च से पहले आपका कामयाबियां नजर आ रही हैं। मार्च शुरू होने से पहले इनका एक विकेट गिर चुका है। मार्च शुरू होने से पहले आपके साबिक दोस्तों ने अदम एतमाद पे अपना मौकिफ में थोड़ा तब्दीली आना शुरू हो गया है। उम्मीद ये है कि हम जब पूरा पब्लिक कैंपेन चलाएंगे अदम एतमाद के हक में, कि अवाम का एतमाद उठ चुका, अब पार्लियामान का एतमाद उठना चाहेंगे, तो हम हर वो इलाके से भी गुजरेंगे जहां से खान साहब के अपने मेंबर्स मौजूद हो, खान साहब के इत्तेहादी मौजूद हो, और अवाम को बताएंगे, अवाम को समझाएंगे कि यही चेहरे हैं जिनकी वोटों की वजह से ये हुकूमत आज तक खड़ी है। हम अवाम को बताएंगे किन लोग हैं जो आज तक खान साहब के सहूलतकार बन के इसको हम पे मुसल्लत किया गया है। और जब हम अदम एतमाद लेकर आते हैं तो तब पूरा मुल्क को नजर आएगा कि कौन खान साहब के साथ खड़ा है और कौन अवाम के साथ इस मुश्किल में खड़ा है। मैं आप सबसे अपील करता हूं कि ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो फैसला है, इसका कामयाबी आपके हाथों में है। इंशाअल्लाह ताला हम मिलके जिदोजहद करेंगे और कायदे अवाम और शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का नामुकम्मल ख्वाब को पूरा करेंगे। आप सबको, हमारा जनूबी पंजाब की तंजीम को, हमारा गिलानी साहब का, आप सबका हम बहुत शुक्रगुजार हैं। एंड आई लुक फॉरवर्ड टू जो मीटिंग्स और बाकी सब कुछ स्केड्यूल्ड है। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी मुल्तान में वर्कर कन्वेंशन के खिताब कर रहे हो। संदसि चवण हो त नालायक ऐं नाअहल हुकूमत ख़िलाफ़ जंग जो ऐलान करे छॾियो आहे। संदसि चवण हो त हिन नाअहल हुकूमत जे ख़ात्मे जो बंदोबस्त करणो आहे। बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो चवण हो त जॾहिं पेट्रोल जो बहरान हो त पीपुल्स पार्टी एहतजाज कयो। गैस जे बहरान ते पीपुल्स पार्टी जी तंज़ीमूं ठही वयूं ऐं एहतजाज कया विया। संदसि चवण हो त ऐलान जंग खां पोइ सिलेक्टेड जूं वायूं बदताल थी वयूं आहिनि। सिलेक्टेड ख़िलाफ़ असांखे इज्तिमाही जंग विड़णी आहे। पीपी चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी चवण हो त सिलेक्टेड ख़िलाफ़ असांखे इज्तिमाही जंग विड़णी आहे। चवण हो त 5 वज़ीरनि खे इनामी याफ़्ता सर्टिफिकेट विरहाए पियो।